मैं तो ये हरगिज़ ना कहूँगी कि वो तुम्हारी खातिर अपनी जान तक दे सकते हैं, क्योंकि वो एक सच्चे मुसलमान हैं जिनके मजहब में खुदकुशी हराम है और वो मजहबी अहकाम के बड़े पाबंद हैं। वो अपनी मोहब्बत तक को भी अपने मजहबी अहकामात पर तरजीह नहीं दे सकते। मगर तुम्हारी जुदाई से ये होगा कि उनकी ज़िंदगी हराम हो जाएगी, और उस जुल्म की जो तुम उन पर और अपने नफ्स पर करोगी तुम्हें क़यामत के रोज़ जवाबदही करना होगी। नहीं नहीं नहीं, मैं उन्हें कभी फरामोश नहीं कर सकती, राजकुमारी ने कहा, और न जानबूझकर तकलीफ पहुंचा सकती हूँ। मैं कोई दीवानी हूँ जो ऐसा करूंगी? सकीना ने पूछा। फिर तुम्हारे रंजो गम की वजह क्या है? राजकुमारी बोली। अभी ये बताने का मौका नहीं आया, जब आया तो मैं जरूर बताऊंगी। फिर यकलख्त राजकुमारी ने चौंक कर कहा, बहन सकीना, सुनो तो ये शोर शराबा कैसा है जो तेज से तेज तर होता जा रहा है? वो दोनों उठकर खिड़की के पास आ खड़ी होती हैं और कान लगाकर कुछ सुनने की कोशिश करती हैं, लेकिन कुछ सुन नहीं पाती। ये बालाई कमरा जिसमें वो दोनों हैं अलग थलग जगह पर वाक़ है और आबादी से खासा दूर है। इसे इंदर परस से मिलाने वाली सड़क खासी चौड़ी है और इस पर 4 सवार बआसानी सफ बांधकर नक्लो हरकत कर सकते हैं। रात करीबुल इख्तिताम है। शोरो गुल में लम्हा बलम्हा इजाफा होता जा रहा है और वो दोनों ख़वातीन डर और खौफ से सहमी जा रही हैं। जब कुछ देर तक इस शोरो गुल का सबब मालूम ना हुआ और वो कुछ सुनने और देखने से कासिर रहीं, तो उन्होंने खिड़की छोड़ दी और कमरे में बैठकर इसी शोर शराबे के बारे में गुफ्तगू करने लगी। अभी चंद ही मिनट गुजरे थे कि अमीना डरी सहमी और बदहवास हांफती कांपती कमरे में दाखिल हुई। राजकुमारी और सकीना उसकी हालत देखकर और ज्यादा खौफजदा हो गईं कि पता नहीं क्या मुसीबत नाजिल हुई है। अमीना ने करीब पहुंचकर बुलंद आवाज में कहा, हुजूर गजब हो गया। कुछ मुंह से बोला, आखिर हुआ क्या? राजकुमारी ने कहा। अमीना ने कहा, हुजूर हिंदू फौज आ गई है। क्या ये शोर शराबा उसी का है? राजकुमारी ने इस्तफसार किया। जी हाँ हुजूर, हमारे कसर की हिफाजत के लिए जिन फौजी सवारों को मुकर्रर किया गया है वही मुसलमान फौजी हिंदू फौज से मुकाबला कर रहे हैं और उसे रोके हुए हैं। बड़ी खूंरेज जंग जारी है। राजकुमारी ने पूछा, तुम्हें ये बातें कैसे मालूम हुई? सरदार निजामुद्दीन ने आपको मुत्तला करने के लिए एक सवार भेजा था। अमीना ने कहा, जो ख्वाजा सरा काफूर को ये वाक़या बताकर गया है और काफूर ने मुझे हुजूर की खिदमत में बारज़े इत्तला भेजा है। राजकुमारी ने सकीना से मुखातिब होकर कहा, बहन देखो वही हुआ जिसका खदशा था। अब तुम समझ गई हो ना? सकीना उस वक्त कुछ ऐसी हैरत ज़दा हुई कि कुछ भी जवाब ना दे सकी। राजकुमारी ने अमीना से कहा, तुम जाओ और काफूर को फौरन अपने हमरा लेकर आओ। अमीना फौरन रवाना हो गई तो राजकुमारी फिर सकीना से मुखातिब हुई। मैं इसी दिन से खौफज़दा थी जो आ गया है। मैंने पहले ही तुम्हें कहा था कि अब शायद ही सरदार कमालुद्दीन से मेरी मुलाकात हो सके। मुझ पर तो इस वक्त हैरतों का पहाड़ टूट पड़ा है। सकीना ने कहा, मेरी तो समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या मामला है। हिंदू फौज का यहाँ आना एक हैरत अंगेज अम्र है, और मजीद हैरत यह कि आपको पहले से इस वाक़े के पेश आने का क्यों यकीन था, और आप ये बात हतमी तौर पर किस तरह कह रही थी कि यह वाक़या ज़रूर रूनुमा होगा। ज़रा सब्र से काम लो, राजकुमारी ने कहा। इसी तरह रफ्ता रफ्ता तुम्हें सब बातों का इल्म हो जाएगा। सकीना ने कहा, मैं इस वक्त मौके महल की मुनासबत से इसरार नहीं करती, वरना मैं इस राज के बारे में आपसे ज़रूर पूछती। क्यों सकीना, अब तुम्हारी राय में क्या होगा? राजकुमारी ने पूछा। सकीना ने सर झुकाकर कहा, वही होगा जो अल्लाह ताला को मंजूर होगा। अफसोस अब मेरी वजह से यहाँ कत्ले आम होगा। राजकुमारी ने कहा, अफसोस वो मुसलमान जिन्होंने मुझ पर एहसानात किए हैं खामखा मौत के घाट उतर जाएंगे। अल्लाह ताला की जो मर्जी हो। सकीना ने कहा, जो मसलहत और मशीयत हो वही उसके बंदों के हक में मुनासिब और बेहतर है। राजकुमारी कहने लगी, बिला शक व शुबा हमें बड़ी मुसीबत का सामना करना पड़ेगा। आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। सकीना ने कहा, अव्वल तो इस हमले के बारे में नहीं कहा जा सकता कि इसका क्या नतीजा निकलेगा। दूसरे मुसलमान फाते हों या शिकस्त खा जाएं, दोनों सूरतों में आपको नुकसान नहीं पहुंचेगा। वो कैसे? राजकुमारी ने पूछा। यूं कि अगर हिंदू फौज फतह हासिल कर ले और इस कसर पर काबिज हो जाए तो आप अपनी कौम में जाएंगी और वो अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। सकीना ने कहा, और अगर मुसलमानों ने उन्हें शिकस्त देकर भगा दिया तो आप फिर भी इसी आराम व सुकून से रहेंगी जिसमें अब रह रही हैं, और आइंदा आपको इंशाअल्लाहुल अजीज इससे ज़्यादा आराम व सुकून मयसर होगा। राजकुमारी ने कहा, जो कुछ भी होगा देखा जाएगा। जो मेरा हाल होगा वही तुम्हारा भी होगा, क्योंकि मैं जब तक जिंदा हूँ तुम्हें खुद से जुदा नहीं होने दूंगी। सकीना ने कहा, मैंने आपसे अलग होने के लिए तो नहीं कहा, मैंने तो महज आपको मुतमईन करने के लिए एक हकीकत बयान की थी कि आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं।
इस वक्त मैं जिस कदर परेशान हूँ वो मैं जानती हूँ। राजकुमारी ने कहा, मैं दोनों तरफ से परेशान हूँ। एक तरफ मेरी कौम है तो दूसरी तरफ वो मुसलमान जो मेरे मोहसिन हैं। अभी गुफ्तगू जारी ही थी कि अमीना काफूर को अपने हमरा ले आई। राजकुमारी ने दोनों को बैठने का इशारा किया। दोनों बैठ गए। चूंकि काफूर राजकुमारी की जबान से नावाकिफ थी, इसलिए सकीना ने तर्जुमान के फराइज अदा किए और सकीना की वसातत से दोनों के दरमियान इस तरह गुफ्तगू हुई। काफूर, तुम्हें कुछ इल्म है कि हिंदुओं की किस कदर फौज है और उनका अफसर आला कौन है? अभी पता नहीं चल सका कि उनके अफसर आला का नाम क्या है, और अभी ये भी हतमी तौर पर मालूम नहीं हो सका कि हिंदू फौज की तादाद कितनी है। अभी तो हमारे सवारों ने उन्हें सड़क पर रोक रखा है। ताहम मालूम होता है कि कसीर तादाद हिंदू फौज ने हमारे कसर पर हमला किया है। खैर, जरा सूरज तुलू हो तो सब बातों का पता चल जाएगा। फिलवक्त तो हमारे 400 सवार जो करीब ही खैमाजन थे उनका मुकाबला कर रहे हैं। इस वक्त इंद्रप्रस्थ के किले में हमारी कितनी फौज मौजूद है? राजकुमारी ने इस्तफसार किया। काफूर कहने लगी, मुझे मालूम है कि इस वक्त इंद्रप्रस्थ के किले में 4000 प्यादा और सवार मौजूद हैं। फौज का बड़ा हिस्सा सिपा सालार आजम मलिक कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ कुफार के मुख्तलिफ किलों को फतह करने के लिए दिल्ली से दूर जा चुका है। किले में मौजूद सिपा के बारे में पता चला है कि बड़ी तेजी से जंग के लिए तैयार हो रही है। क्या हमारी फौज किला बंद होकर जंग करेगी या मैदान में निकलकर दुश्मन से मुकाबला करेगी? राजकुमारी ने पूछा। इस बारे में अभी कोई फैसला नहीं किया जा सका, लेकिन मेरे ख्याल में हमारी फौज किला बंद होकर लड़ना पसंद करेगी। हमारे कसर के अंदर आने का जो वाहिद रास्ता है, इसी पर लड़ाई हो रही है। इस सूरत में हमारी फौज इस जगह से हटकर दुश्मन को अंदर ना आने देगी। मेरा ख्याल है इसी जगह लड़ाई होती रहेगी, क्योंकि इस जगह दुश्मन कदरे बेबस है और अपनी पूरी ताकत को किसी तरह इस्तेमाल नहीं कर सकता, क्योंकि जगह की तंगी आड़े आ रही है। तुम्हारे बयान से पता चलता है कि हमारी हालत तसल्ली बख्श है। हिंदू फौज हमारे कसर में दाखिल होने से कासिर है? राजकुमारी ने कहा। काफूर ने जवाब दिया, इंशाअल्लाहुल अजीज, चंद रोज जंग के बाद हिंदू फौज हौसला हार देगी और आखिरकार नाकाम होकर वापस चली जाएगी। इस वक्त वो 400 सवार जो मलिक कुतुबुद्दीन ऐबक की फौज में शामिल होने के लिए अजमेर से आए थे और सरदार निजामुद्दीन ने उन्हें हमारे कसर के करीब खैमों में ठहरा लिया था, इस वक्त उनकी यहाँ मौजूदगी बड़े काम आई। सिर्फ 400 सवारों ने हजारों हिंदू सिपाहियों को आगे बढ़ने से रोक रखा है, वरना बिला शक्को शुबा हिंदू फौज कसर के करीब आ जाती और हम मजबूरन महसूर होकर लड़ते। अब तुम सरदार निज़ाम के पास जाओ, उन्हें मेरी तरफ से कह दो कि बराह करम मुझे लड़ाई की ताज़ा तरीन सूरत हाल से मुत्तला करते रहें। सकीना ने कहा। काफूर, तुम सरदार निज़ामुद्दीन से यह भी कहना कि अगर मुमकिन हो तो वो किसी करीबी किले से इस्लामी फ़ौज की मदद हासिल कर लें, ताकि हमारी कलील फ़ौज को मदद मिल जाए। हमें इन बातों में दखल नहीं देना चाहिए। शायद वो बुरा मान जाएं कि अब नाक़िसुल अक़ल औरतें भी हमारे अस्करी मामलात में हमें मशवरा देने लगी हैं। ख्वाजा सरा काफूर ने कहा, सरदार निज़ामुद्दीन कुछ कहने से बुरा न मनाएंगे, लेकिन मेरे ख्याल में भी बेहतर यही है कि हम ये मामला उन्हीं पर छोड़ दें। यकीनन वो खुद जहाँ तक मुमकिन हुआ हिंदू फौज के हमले से बचाव के लिए कुछ तदबीर करेंगे। ये कहकर काफूर चला गया। आफताब तुलू हुआ तो किला इंद्रप्रस्थ में मौजूद 4000 सवार भी आ पहुंचे। घमसान की जंग शुरू हो गई। सरदार निज़ामुद्दीन ने अपने 4400 प्यादा सवारों को बड़ी खूबी से कसीर तादाद हिंदू लश्कर से लड़ाया। हिंदुओं को काफ़ी जानी नुकसान पहुंचा, लेकिन मुसलमानों को हैरत थी कि इस बार हिंदुओं के दिलों में खुदा जाने किस किस्म का जोश व खरोश भरा था कि वो कसीर जानी नुकसानात उठाने के बावजूद बदस्तूर हमले कर रहे थे और सरदार कमालुद्दीन समरकंदी के कसर में दाखिल होने की भरपूर कोशिश में महव थे। शाम तक जंग जारी रही और सरदार निज़ामुद्दीन हजारों हिंदुओं को कत्ल करने के साथ साथ सैकड़ों को जिंदा गिरफ्तार करने में भी कामयाब हो गया। गुरूब आफ्ताब के बाद जंग बंद हो गई और हिंदू लश्कर सड़क के अतराफ में खैमाजन हो गया। सरदार निज़ामुद्दीन के फौजी भी लश्कर कुफ़ार के बिल्कुल मुकाबिल खैमाजन हो गए और सरदार निज़ामुद्दीन ने कसर कमाल में अपने क़याम के अलग थलग हिस्से में पहुंचकर पहला काम यह किया कि किला इंद्रप्रस्थ में भेजे हुए हिंदू कैदियों में से 3-4 को अपने सामने तलब कर लिया। कैदी आ गए तो सरदार निज़ामुद्दीन ने उनमें से सबसे कम उम्र हिंदू कैदी को हर तरह की तसल्ली और तशफ़ी देकर दरियाफ्त किया। तुम्हारी फौज का अफसर आला कौन है? हरचंद राय। क्या खुद हरचंद राय इस फौज में शामिल है? सरदार निज़ामुद्दीन ने पूछा, जो हमसे जंग आजमा है। जी हाँ, महाराज हरचंद राय के साथ फौज के दूसरे बड़े अफसर भी हमारे लश्कर में मौजूद हैं, कैदी ने बताया।
تمہاری حملہ آور فوج کی تعداد کتنی ہے؟ سردار نظام الدین نے استفسار کیا۔ قیدی نے جواب دیا، 15,000 سوار ہیں اور آج کل میں مزید 15,000 فوج پہنچنے والی ہے۔ کیا تم کو کچھ پتا ہے کہ اس جوش و خروش سے یہاں کیوں حملہ کیا گیا ہے؟ سردار نظام الدین نے پوچھا۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ چند روز قبل کسی مسلمان افسر کی بیوی دہلی آ رہی تھی اور اس کے ہمراہ کافی سوار تھے اور ایک فوجی افسر بھی تھا۔ راہ میں ان لوگوں نے رات کو ایک مندر میں قیام کیا اور مندر کے آدمیوں پر یہ ظلم و ستم روا رکھا کہ جب وہاں سے روانہ ہوئے تو مندر میں لوٹ مچا دی، ہماری مقدس کتابوں رامائن وغیرہ کو آگ لگا دی اور 3 پروہتوں کو گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے گئے۔ سردار نظام الدین نے حیران ہو کر کہا، میں یہ تسلیم نہیں کرتا کہ مسلمانوں نے کسی مندر میں داخل ہو کر ایسا ظلم و ستم کیا۔ اگر یہ واقعہ رونما ہوتا تو لازماً مجھے اس کی اطلاع مل جاتی۔ ممکن ہے آپ کو علم نہ ہو، قیدی نے کہا، لیکن میں جو عرض کر رہا ہوں وہ بالکل درست ہے۔ فسادیوں نے آپ تک یہ خبر پہنچنے نہیں دی۔ مجھے یہ بے حد ناپسند ہے کہ ہندوؤں کے کسی متبرک مقام میں فساد کیا جائے اور مذہبی رہنماؤں پر خامخواہ ظلم کیا جائے۔ میں کل صبح اس معاملے کی تحقیق کروں گا، سردار نظام الدین نے کہا۔ مگر یہ تو بتاؤ کہ تمہیں یہ واقعہ کیسے معلوم ہوا؟ اس مندر میں 4 پروہت تھے، قیدی نے کہا۔ 3 تو مسلمانوں نے گرفتار کر لیے تھے، البتہ چوتھا جان بچا کر بھاگ نکلا تھا اور اسی نے قلعہ بدایوں پہنچ کر، جہاں قنوج کی شکست خوردہ بچی کچی فوج موجود ہے اور دوسرے ہندو راجاؤں کی فوج جمع ہو رہی ہے، یہ واقعہ فوج کے ذمہ دار افسروں سے بیان کیا تھا، جس پر مہاراج ہرچند رائے اسی وقت چپ چاپ اپنے سواروں کے ساتھ دہلی روانہ ہو گئے تھے اور آتی بار یہ بھی تاکید کر آئے تھے کہ ان کے پیچھے پیچھے امدادی فوج بھیج دی جائے۔ بس زیادہ سے زیادہ کل دوپہر تک وہ فوج بھی یہاں پہنچ جائے گی، سردار نظام الدین نے کہا۔ عجیب و غریب واقعہ ہے جو میری سمجھ میں نہیں آ رہا۔ یہ بتاؤ، کیا وہ چوتھا پروہت بھی فوج کے ہمراہ ہے؟ وہ پروہت بدایوں سے 1 منزل تک تو ہمارے ساتھ رہا، مگر اس کے بعد اجازت لے کر چلا گیا، قیدی نے کہا۔ شاید اپنے مندر کی طرف چلا گیا ہو یا کہیں اور کا رخ کیا ہو، میں اس بارے میں حتمی طور سے نہیں بتا سکتا۔ گفتگو ختم کر کے سردار نظام الدین نے قیدی کو دوبارہ قلعہ اندر پرست میں بھیج دیا اور محافظوں کو بطور خاص تاکید کی کہ ان قیدیوں کو آرام سے رکھا جائے۔ پھر سردار نظام الدین نے اپنے دل میں خیال کیا کہ میں نے ایک عورت کی رائے پر عمل کر کے بہت برا کیا، خامخواہ ان پروہتوں کو گرفتار کر لیا، جس کے نتیجے میں شکست خوردہ ہندو لشکر میں بھی جوش و خروش پھیل گیا ہے اور اب انہیں مندر لوٹنے کی جھوٹی داستان سنا کر ان کے مذہبی جوش کو ابھارا گیا ہے اور مسلمانوں کے مقابلے میں لا کھڑا کیا گیا ہے۔ خدا جانے اس جنگ کا کیا نتیجہ نکلے۔ ہمارے پاس قلیل فوج ہے اور ہمیں کہیں سے امداد ملنے کی بھی امید نہیں۔ اس کے برعکس ہندو فوج کی تعداد ہماری بنسبت کئی گنا زیادہ ہے اور پھر ان کی کثیر تعداد امدادی فوج بھی آ رہی ہے۔ اب کون جانے کہ اس جنگ کا کیا نتیجہ نکلے۔ دراصل اس معاملے میں ہمارا ہی قصور ہے۔ ہم نے اپنی طرف سے خامخواہ ایک بات پیدا کی اور بے قصور پروہتوں کو گرفتار کر کے اپنے ہمراہ لے آئے۔ سردار نظام الدین نے اپنی موجودہ نازک صورتحال کا جائزہ لیا اور یہی مناسب خیال کیا کہ ان تینوں پروہتوں کو ہرچند رائے کے حوالے کر دیں اور کسی طرح اس ہندو لشکر کو واپس بھیج دیں، کیونکہ انتہائی قلیل تعداد مسلمان فوج کے ساتھ کثیر تعداد ہندو لشکر کے مقابلے کا یہی نتیجہ برآمد ہو سکتا ہے کہ ہمارے ہزاروں سپاہی دشمن کے ہاتھوں مارے جائیں یا زخمی ہو جائیں۔ بے شک ہمیں تینوں پروہتوں کو ہرچند رائے کے حوالے کر دینا چاہیے۔ یقیناً چندر رائے خوش ہو جائے گا، کیونکہ آج اس کی فوج کا کافی نقصان ہوا ہے اور وہ شام کو ناکامی کے ساتھ خیمہ زن ہوئی ہے۔ غالباً اب ہندو سپاہیوں کے جوش و خروش میں بھی قدرے کمی آ گئی ہوگی اور وہ صلح کو غنیمت جان کر اپنے قیدیوں کو لینے کے بعد لوٹ جائیں گے۔ سردار نظام الدین نے سوچا کہ وہ کس کو ہرچند رائے کے پاس بھیج کر صلح کی تفصیلات طے کرے۔ یہ سوچ کر اس نے اپنے افسروں میں سے فردن ہر ایک کے بارے میں غور کیا اور چند قابل افسروں کو سفارت کے لیے چن لیا۔ لیکن پھر آپ نے اپنے اس خیال کو مسترد کر دیا اور یہ فیصلہ کیا کہ وہ اسی ہندو اور قیدی کو اپنا نمائندہ بنا کر ہندو لشکر میں بھیجے گا جس نے اسے مندر میں لوٹ مار وغیرہ کا قصہ سنایا ہے۔ اس کی رائے میں کسی مسلمان کو ہندو لشکر میں بھیجنا ہلاکت میں ڈالنا تھا۔ جنگ جاری تھی، ممکن تھا ہرچند رائے صلح کی تجویز کو مسترد کر دیتا اور مسلمان سفیروں کو قید کر لیتا یا پھر موت کے گھاٹ اتار دیتا۔ اس خیال کے آتے ہی سردار نظام الدین نے اسی ہندو قیدی کو بھیجنے کا مصمم ارادہ کر لیا۔ وہ چونکہ مندر کے واقعے سے لا علمی ظاہر کر چکا تھا،
اس لیے اس وقت ہندو قیدی کو بھیجنا نامناسب خیال کر کے اس نے اس معاملے کو صبح پر اٹھا رکھا۔ پھر سردار نظام الدین دوسرے ضروری امور سے فارغ ہو کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ایک تو وہ دن بھر کا تھکا ہوا تھا، دوسرے اب اسے اطمینان تھا کہ غالباً ہرچند رائے صلح پر راضی ہو جائے گا، اس لیے وہ مطمئن ہو کر سو گیا۔ الصبح بیدار ہو کر جب اس نے سب سے پہلے نماز فجر پڑھی، پھر اس ہندو قیدی کو طلب کر کے بولا، رات تمہاری روانگی کے بعد مندر کے واقعے کی تحقیق کی گئی تو اصل واقعے کا علم ہوا، جو یہ ہے کہ ایک رات کچھ مسلمانوں نے اس مندر میں قیام کیا تھا۔ وہ وہاں کسی قسم کا فتنہ و فساد پیدا کرنے یا ہنگامہ برپا کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے تھے، مگر وہاں کے پروہتوں نے خامخواہ خود جھگڑا کیا اور مسلمانوں پر بلا وجہ حملہ بھی کر دیا، جس پر مسلمانوں نے مجبوراً انہیں مغلوب کر کے قید کر لیا اور اپنے ہمراہ لے آئے۔ اب تم واقف ہی ہو کہ ہم نے سب قیدیوں کے آرام و سکون کا خاص خیال رکھا ہے۔ بہرحال اب ہم ماضی کی چپقلش کو بھول کر ان پروہتوں کو تمہارے سپرد کر دیتے ہیں۔ تم انہیں ہمراہ لے جاؤ اور ہرچند رائے کے حوالے کر دو۔ غالباً ہرچند رائے نے انہی قیدیوں کو چھڑانے کے لیے حملہ کیا۔ میں پرانے 3 قیدی اور تمہارے ساتھی سارے نئے قیدی رہا کر رہا ہوں۔ اس کے بعد تم لوگ جو چاہے کرو، خواہ اپنے قیدی لے کر واپس چلے جاؤ، خواہ ہمارے ساتھ جنگ جاری رکھو، ہمیں دونوں صورتیں قبول ہیں۔ قیدی مسرت سے بےتاب ہو کر بولا، ہم سچے دل سے آپ کے اس احسان کو مانتے رہیں گے اور شکریہ ادا کرنے کے ساتھ ہمیشہ آپ کو دعائیں دیتے رہیں گے، اور مجھے کامل یقین ہے کہ مہاراج ہرچند رائے بھی آپ کے اس حسن سلوک سے متاثر ہوں گے اور قیدیوں کی رہائی کے بعد اپنے مدعا میں کامیاب ہو کر بخوشی واپس جانے میں کوئی عذر نہیں کریں گے۔ مجھے اس کی پرواہ نہیں کہ وہ واپس جاتے ہیں یا مجھ سے جنگ کرتے رہتے ہیں۔ سردار نظام الدین نے کہا، اگر انہوں نے جنگ جاری رکھی تو انشاءاللہ العزیز کل کی طرح آج بھی بھاری جانی نقصان برداشت کریں گے، اور آخر کار یہی ہوگا کہ ایک روز انہیں بے نیل و مرام واپس جانا پڑے گا۔ میں احتیاطاً کئی مسلمان صوبیداروں کو اپنی مدد کے لیے لکھ چکا ہوں، جلد ہی ہمیں بھی مدد مل جائے گی اور یہاں بھاری مسلمان لشکر جمع ہو جائے گا۔ اب ہماری آپ سے لڑائی کی کوئی وجہ باقی نہیں رہی، قیدی نے کہا، اس لیے مجھے پورا یقین ہے کہ مہاراج ہرچند رائے بلا تعامل جنگ کو ختم کر کے اپنی لشکرگاہ بدایوں لوٹ جائیں گے۔ سردار نظام الدین نے اپنے ایک خادم سے مخاطب ہو کر کہا، تم فوراً قلعے میں جاؤ اور ان تینوں پروہتوں اور ان سب قیدیوں کو جو کل قید ہو کر آئے تھے ایک حفاظتی دستہ فوج کے ہمراہ اپنے ساتھ لے آؤ۔ یہ حکم سن کر خادم چلا گیا اور جلد ہی تینوں پروہت اور سارے قیدی سردار نظام الدین کے سامنے پیش کر دیے گئے۔ سردار نظام الدین کے اشارے سے اس قیدی نے جس سے سردار نظام الدین نے گفتگو کی تھی اور جو پہلے سے ان کے ساتھ یہاں موجود تھا، ان سارے قیدیوں کو رہائی کی خوشخبری سنائی، جسے سن کر لال بہادر سب سے آگے بڑھ کر سردار نظام الدین کے ساتھ بڑے ادب اور احترام اور عاجزی سے مخاطب ہوا، حضور ہم سب آپ کے انتہائی ممنون ہیں اور آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ ہم ہمیشہ آپ کے حسن سلوک کو یاد رکھیں گے اور پھر کبھی آپ کے خلاف جنگ آزمانا ہوں گے۔ سردار نظام الدین لال بہادر سے گفتگو کرتا ہوا سب کو اپنے ہمراہ لے کر اس سڑک پر پہنچا جہاں کل دن بھر جنگ جاری رہی تھی۔ یہاں ٹھہر کر سردار نظام الدین نے سارے قیدیوں سے مصافحہ کیا اور سب کو الوداع کہہ کر رخصت کر دیا۔ سارے قیدیوں نے خوشی سے مہاراج نظام الدین کی جے کے نعرے بلند کیے اور سردار نظام الدین کو دعائیں دیتے ہوئے اپنی خیمہ زن فوج کی طرف بڑھ گئے۔ ابھی آفتاب طلوع ہوا تھا اور ابھی جنگ شروع ہونے کے آثار بھی نہ تھے کہ سارے قیدی اپنی لشکرگاہ کے قریب پہنچ گئے۔ طلایا کے سواروں نے ان سب کو دیکھتے ہی خوشی سے بےتاب ہو کر نعرے بلند کیے اور سب کو اپنے ہمراہ لے کر لشکرگاہ میں آ گئے۔ ہرچند رائے کل کی ناکامی پر رنج و غم میں ڈوبا ہوا آج کی فکر میں گرفتار بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک ایک فوجی افسر نے اس کے خیمے میں داخل ہو کر سلام کیا اور بولا، مہاراج مبارک ہو۔ کیسی مبارک؟ اس نے حیران ہو کر پوچھا۔ مہاراج پرماتما کی کرپا سے آج اپنے آپ مسلمانوں نے مکند لال، لال بہادر اور ان سپاہیوں اور افسروں کو جنہیں کل قیدی بنا لیا گیا تھا رہا کر دیا ہے اور وہ سارے لوگ لشکرگاہ میں آ رہے ہیں۔ ہرچند رائے اپنی جگہ سے اٹھ کر خوشی سے بولا، کیا یہ خبر واقعی سچی ہے؟ کیا مکند لال اور لال بہادر واقعی زندہ سلامت ہیں؟ یہ کہہ کر ہرچند رائے بیتابی کے عالم میں اپنے خیمے سے باہر آ گیا اور سامنے سے مکند لال اور لال بہادر کو اپنے خیمے کی طرف آتے دیکھ کر ان کی طرف لپکا۔ وہ بھی اسے دیکھ کر اس کی طرف دوڑ پڑے۔ قریب پہنچ کر ہرچند رائے نے ان دونوں کی طرف اپنے ہاتھ پھیلا دیے، لیکن مکند لال اور لال بہادر اپنے مذہبی اصولوں کی روشنی میں ادب و احترام کے خیال سے اس کے سامنے سجدے میں گر گئے
और उसके पांव पकड़ लिए। हरचंद राय ने झुककर दोनों को उठाया और उनके सरों को अपने सीने से लगाकर अपने खेमे की तरफ चला।